रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की क्लास में हम सूरह बकरा की आयत नंबर 21 से 24 तक की मशक़ करेंगे। तो शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। लफ्ज़ी तर्जुमा, या अय्युहन्नासु, ए लोगो, सोबुदू, इबादत करो तुम, रब्बकुम, अपने रब की, अल्लज़ी, जिसने, खलक़कुम, तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना, और वो लोग जो, मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले थे, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। बामुहावरा तर्जुमा, ए लोगों, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया और उन लोगों को भी जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम बच जाओ। पहली आयत में इस बात की वजाहत थी कि कुरान करीम जो हदायत का सरचश्मा है, इसके मानने और ना मानने वालों में 3 किस्म के लोग शामिल हैं, जो हम पिछली आयत में पढ़ चुके हैं। अब तमाम लोगों से बराह रास्त खिताब किया जा रहा है कि तमाम लोगों के सामने वो हकीकी बात बयान की जा रही है कि जो असल बात है, जिसके लिए किताबें नाजिल हुई, जिसके लिए अनबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा गया, और वो है कि अल्लाह ताला को एक मानना और सिर्फ उसी की इबादत करना, उसके किसी सिफात में किसी को शामिल नहीं करना और उसी से मांगना, और दुआ में भी किसी को उसके साथ शरीक नहीं करना। तौहीद की पहली दलील ये है कि मैं तुम्हारा रब हूँ। की दलील इसकी वो नेमत जो रब होने की है, यानी पालना, और पालने से पहले जो नेमत है वो है पैदा करना। बाकी नेमतें इसके बाद हैं। कुरान करीम इस दलील पर बहुत जोर देता है और बार बार यही बात दोहराता है कि जिसको काफिर भी मानते थे कि खालिक अल्लाह ताला है। सूरह ज़ुखरुफ में हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे कि अगर तुम इनसे पूछो कि तुम्हें किसने पैदा किया है, तो ये बिल ज़रूर यही कहेंगे कि अल्लाह ने। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम बच जाओ, अल्लाह से डर जाओ, अल्लाह की गिरफ्त से और जहन्नुम से बच जाओ। आयत नंबर 22, अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ा फ़िराशम वस्समाअ बिनाअ व अंज़ला मिनस्समाइ माअन फ़अख़रज बिही मिनस्समराति रिज़्क़न लकुम फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तअलमून। लफ्ज़ी तर्जुमा, अल्लज़ी जअला, वो ज़ात जिसने बनाया, लकुम, तुम्हारे लिए, अर्ज़ा, ज़मीन को, फ़िराशन, फ़र्श, वस्समाआ, और आसमान, बिनान, छत, व अंज़ला, और नाजिल किया, मिनस्समाई, आसमान से, माअन, पानी, फ़अख़रजा, फिर निकाला, बिही, इसके ज़रिए से, मिनस्समराती, फल, रिज़्क़न लकुम, तुम्हारे लिए बतौर रिज़्क़, फ़ला तजअलू, फिर ना ठहराओ, लिल्लाही, अल्लाह के साथ, अंदादन, कोई शरीक, व अंतुम तालमून, जबकि तुम जानते हो। बामुहावरा तर्जुमा, जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को एक बिछौना, आसमान को एक छत बनाया और आसमान से कुछ पानी उतारा, फिर उसके साथ कई तरह के फल तुम्हारी रोज़ी के लिए पैदा किए, बस अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना बनाओ, जबकि तुम जानते हो। यानी तुम्हें और तुम्हारे बाप दादा को पैदा करने के बाद तुम्हें किसी के सपुर्द नहीं किया, बल्कि तुम्हारे लिए हर चीज़ का बंदोबस्त कर दिया। ज़मीन को तुम्हारे लिए बिछौना बनाया, आसमान को छत बनाया, फिर आसमान से तुम्हारे लिए पानी उतारा,
اور اس کے ذریعے سے روزی کے لیے مختلف قسم کے انواع و اقسام کے تمہارے لیے پھل پیدا کیے۔ جب تم یہ سب کچھ جانتے ہو، تم پر لازم ہے کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، کسی کو اپنا داتا اور دستگیر نہ بناؤ، یعنی اس کی ذات اور اس کی صفات، اور نہ ہی اس کے کسی افعال میں تم اس کے شریک بناؤ۔ آیت نمبر 23، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ۔ لفظی ترجمہ، وَإِن اور اگر، تم ہو، فی میں، ریبن شک، مما سے جو، نزلنا ہم نے اتارا، علی عبدنا اپنے بندے پر، فاتو تو لے آؤ، بصورتن ایک صورت، من مثلی ہی اس جیسی، ودعو اور بلا لو، شہداءکم اپنے مددگار، من دون اللہ اللہ کے سوا، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو۔ لفظی ترجمہ، اور اگر تم اس بارے میں کسی شک میں ہو جو ہم نے اپنے بندے پر اتارا ہے تو اس کی مثل ایک صورت لے آؤ، اللہ کے سوا اپنے حمایتی بلا لو اگر تم سچے ہو۔ سورہ بقرہ کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اس کتاب یعنی قرآن کریم کو ریب یعنی اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور فرمایا کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں، لا ریبہ، قرآن کریم کو لا ریبہ قرار دیا، یعنی فرمایا کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں، اور اب فرمایا جا رہا ہے وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا، کہ اگر تم اس کتاب کے بارے میں شک میں ہو تو اس جیسی ایک صورت بنا لاؤ۔ پچھلی آیات میں شرک کی تردید اور توحید کی دعوت ہے، اور ان آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے کی دعوت ہے۔ اگرچہ تمام بندے اللہ ہی کے بندے ہوتے ہیں، لیکن یہاں عبدنا سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ اہل عرب کو اپنی فصاحت اور بلاغت پر بہت فخر تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو ایک ایسا معجزہ عطا کیا کہ جس کی چھوٹی سے چھوٹی صورت کئی سینکڑوں برس گزرنے کے باوجود بھی کوئی اس کی مثل صورت نہیں بنا سکا۔ آیت نمبر 24، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ لفظی ترجمہ، فَإِن لَّم پھر اگر تم، فَإِن پھر اگر، لم تفعلوا تم نہ کر سکو، ولن تفعلوا پھر ہرگز نہیں کر سکو گے، فاتقوا نارا تو ڈرو آگ سے، التی وہ آگ جس کا، وقودھا ایندھن ہے، ناسو لوگ، والحجارۃ اور پتھر، اعدت للکافرین جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ بامحاورہ ترجمہ، پھر اگر تم نے ایسا نہ کیا اور نہ کبھی تم کر سکو گے تو اس آگ سے بچ جاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ عام آگ انسانی جسم اور پتھروں سے بجھ جاتی ہے یا ماند پڑ جاتی ہے، لیکن جہنم کی آگ کی حرارت اس قدر زیادہ ہے کہ انسان اور پتھر اس کا ایندھن بن کر اسے مزید بھڑکائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری آگ جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے۔ اعدت للکافرین کہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جہنم میں اصل میں کافر ہی جائیں گے۔ اگر کوئی مسلمان
اس میں جائے گا تو اپنے کفر کی بنا کی وجہ سے یا اپنے اس کام کی وجہ سے جو اس نے کفر کی حالت میں کیا ہوگا۔ آج کی کلاس میں ہم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 سے 24 تک کا لفظی ترجمہ، بامحاورہ ترجمہ اور پھر تفسیر سیکھی۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالی اپنی اگلی کلاس میں ایک نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔